मेरा नाम जी लाल बख्श भुट्टो है। मैं पार्टी का बुनियादी वर्कर हूँ और मेरी जो पार्टी मेंबरशिप है वो है 1 जनवरी 1967 से। सियासत में 1987 में आया, इंतखाबी सियासत में। उससे पहले मैं पार्टी का वर्कर था, ओहदेदार था। उसके बाद मैं सियासत में काउंसलर बना इलाके का, फिर ZMC वेस्ट का पूरे का मैं चेयरमैन बना। उसके बाद मैं 2 दफ़ा MPA बना, 1 दफ़ा मैं मिनिस्टर बना। ये मेरा सियासी बैकग्राउंड है। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है तो उसका बुनियादी असूल ये है, और इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारी सियासत है और सोशलिज़म हमारी मईशत है। ताकत का सर चश्मा अवाम है। हमारा जो चौथा है, ताकत का सर चश्मा अवाम, हमने उसको साबित किया। फिर हमारे 3 और स्लोगन थे, रोटी, कपड़ा और मकान। इन तीनों को हमने पूरा किया। लोग कहते हैं जी ये नारा थे, ये नारा नहीं था, ये हकीकत थी। रोटी, कपड़ा और मकान, रोज़गार देकर हमने रोटी और कपड़ा तो दिया। हमने हज़ारों के तादाद में गरीब लोगों के लिए घर बना के दिए। तो हमने जो स्लोगन था पार्टी का, हमारी लीडरशिप खुद इस बात पे जो है वो देती थी और ख़ुद चेक करती थी कि ये क्या हुआ। ये इस स्लोगन को भी हमने पूरा किया। फिर हमारा जो मंशूर है वो इंतखाबी मंशूर है। हम तरक्याती सबसे ज़्यादा आज भी हम कहते हैं कि कराची में या पूरे पाकिस्तान में, अगर भुट्टो शहीद से लेकर मोहतरमा बेनज़ीर दौर तक जो तरक्याती काम हमने किए हैं, ये कोई ऐसी ढकी छुपी बात नहीं है। अगर किसी से कहो कि स्टील मिल भुट्टो शहीद ने बनाई, तो कोई कहे भी ना, इनकार करे, तो वो बिल्कुल ये समझ लें कि अहमकों की दुनिया में रहता है या भुट्टो शहीद से, पीपल्स पार्टी से कोई वो है। 25,000 मुलाजिम वहाँ काम करते थे। इसी तरह पोर्ट कासिम, ऐसे बड़े बड़े प्रोजेक्ट कराची में दिए। आप ये अब्बासी शहीद है, ये लियाकताबाद सुपर मार्केट है, ये आपका शाहराह फैसल को डबल करना, बहुत सारी जो मुझे याद नहीं है, जितने फ्लाई ओवर्स हैं, जितने अंडर पासिस हैं, जितने रोड हैं, जितना डेवलपमेंट आज भी हो रही है हर ज़िले में, कहीं भी नहीं हुई। तारीख़ी ये चीज़ें हैं, ये सिर्फ पीपल्स पार्टी करती है। और हम बांगे दहल कहते हैं कि हमसे चलें। आप ये देखें, मैं किसी और की बात नहीं करता, जो कराची को कहते हैं हम कराची के ठेकेदार हैं। उन्होंने हमेशा तकरीबन कराची को ओन किया और मेयर उनके बने। हमारे कभी भी मेयर नहीं बने, लेकिन उसके बावजूद भी हमने इतने काम किए, बेहिसाब काम किए। जब गैर जमहूरी अमल होता है, जब गैर आइनी बातें होती हैं, तो फितरी अमल है। जैसे मैं आपको अर्ज़ करूं कि हमारा जो यौम तासीस 30 तारीख को आ रहा है, वो हमारा एक बुनियादी वो है दिन है। उस दिन पीपल्स पार्टी की बुनियाद क्यों रखी गई कि अयूब ख़ान के मार्शल दौर के दौरे हुकूमत में इंसान को यानी आम राय दही का हक़ नहीं था। इसके अलावा आप ये देखें कि आम तहरीर और तकरीर पर पाबंदी थी। जो सिटीज़नशिप राइट्स थे वो सल्ब किए गए थे। कोई आदमी किसी कोर्ट में किसी हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं जा सकता था। वोट का हक़ सिर्फ उसको था जो इलाके का मोतबर आदमी था। आम आदमी को वोट नहीं मिलता था और ख़वातीन का तो कतई वोट नहीं था। जो हम मेरे कायद थे, उनके जो असूल थे, उनकी जो पार्टी लेवल पर जो उन्होंने जिस तरह लोगों को गाइड किया कि ये गलत है, ये सही है, हमने उन पार्टी मंशूर को देखते हुए भुट्टो साहब का साथ दिया। इस मुल्क की वाहिद पार्टी है जिसने जमहूरी अमल के लिए कुर्बानियाँ दी, यहाँ तक कि वो उन्होंने अपनी जान के नजराने दिए। सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हमें मिली, हर मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर ने हमें कुचला, बुरे तरीके से कुचला। हमारे कारकुनों को, हमारे कायदीन को मुख्तलिफ़ जेलों में डाला गया। हर किस्म की सहूबतें जो है, कोड़े मारे गए, जेल और कैदों की सहूबतें बर्दाश्त की। आप यकीन जानें कि लोगों ने जितना जितना जुल्म होता रहा, पाकिस्तान की जमहूरी पसंद अवाम ने हमेशा क़ुव्वत के ज़ोर से आमरों का मुकाबला किया। तो शहीद की बेगुनाह फांसी, ये दिल हिला देने वाला वो है। पूरी दुनिया ने इस बात की मज़म्मत की और दुनिया गमगीन थी। इसी तरह मोहतरमा की शहादत जो है, इससे बड़ा और कौन सा अमल होता है। आप देखें कि किस तरह जो है पूरे मुल्क के अवाम ने अपने यानी गम गुस्से का इजहार किया। हमें इतनी तकलीफ़ें दी गई। जाम सादिक का दौर था, मैं MPA था। अपने घर में 18 दिन रहा। 28 महीने की हुकूमत थी, 18 दिन घर में रहा, भागता रहा, मुख्तलिफ़ केसेस होते रहे हमारे ख़िलाफ़। फिर हमें अगवा किया गया। अगवा करने के बाद मेरा बेटा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इनको बुलाया और इनको कहा कि आप पिटीशन दाखिल करें। पिटीशन दाखिल की तो हुकूमत ने लिख के दिया कि जनाब, ना हमारे पास ये किसी केस में वांटेड है, ना हमारे पास हैं,
جبکہ ہمیں پورے آپ انڈیا کے بارڈر تک مجھے رکھا گیا. رات کو دوارکا کی لائٹیں نظر آتی تھیں. اس طرح ہمیں گھماتے رہے, تکلیفیں دیتے رہے. اللہ تعالیٰ نے اتنی قوت دی کہ ہم ثابت قدم رہے. آخر مجبور ہو کر انہوں نے چھوڑنا پڑا مجھے. تو یہ تو الگ بات ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں ایسا بھی دور تھا ہمارا کہ ہم گھروں پہ چھاپے لگتے تھے. اسے آخر مجبور ہو کر میں نے محترمہ بے نظیر صاحبہ سے کہا کہ جناب یا تو مجھے اجازت دیں کہ میں گرفتاری دوں, یا آپ مجھے کہیں رکھیں. مجھے تو کوئی رکھنے کے لیے بھی تیار نہیں. تو محترمہ بے نظیر صاحبہ نے بڑے خندہ پیشانی سے مجھے کہا بیٹھو اور میں آپ کا بندوبست کرتی ہوں رہنے کا, آپ نے کوئی گرفتاری نہیں دینی. تو ہم نے بہت برا وقت دیکھا, اتنا برا وقت. اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی نے ایسا برا وقت نہیں دیکھا, اور کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ایسے بہادر ورکر ہم نے نہیں دیکھے. دیکھیں میں تو ایک ورکر تھا بھٹو صاحب کا, لیکن اس کے باوجود بھی آپ یقین جانیں کہ ایک دفعہ اگر ملاقات ہوتی تھی تو دوسری دفعہ ہم جاتے تھے تو نام سے پکارتے تھے. میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں. نواب شاہ میں ہمیں دوست نے دعوت دی کہ جناب آپ آئیں ہمارے پاس کھانا رات کا کھائیں. وہاں گئے تو بھٹو صاحب کا کوئی کھلی کچہری تھی. کھلی کچہری میں ہم دیکھنے گئے تو ہم بڑھتے بڑھتے نزدیک گئے بھٹو صاحب کے پاس. تو انہوں نے اس وقت کا جو ڈپٹی کمشنر تھا اسے کہا کہ یہ 2 بندے جو آئے ہیں ان کو بلاؤ میرے پاس. وہ مجھے بلا کے لے گئے. تو بولا کیسے آئے ہو؟ تو ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم دوست کے پاس دعوت پہ آئے ہیں. ہم نے یہ کہا کہ ہم نے آپ کی کھلی کچہری کی بات سنی تھی اور اس لیے ہم آئے. تو اس کو ڈپٹی کمشنر کو کہا دیکھو ان کا کوئی کام ہے تو بتاؤ, نہیں تو ان کو خود اپنی گاڑی میں کراچی چھوڑو, یہ غریب کارکن ہے. محترمہ کی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, محترمہ عظیم خاتون تھی. ایک دفعہ انہوں نے مجھے کہا کہ کسی فاتح پہ جانا ہے. ہمارے ایم این اے تھے سکرن کے, ان کے بھائی کا انتقال ہوا تھا. مجھے بٹھایا کہ جناب آپ آئیں اور چلتے ہیں ساتھ میں. تو میں ان کی گاڑی میں پیچھے جا کے بیٹھا جہاں گارڈ بیٹھتے ہیں, ایم پی ایس میں. وہ جیسی گاڑی میں بیٹھی ادھر ادھر دیکھا, پوچھا یہ لال بخش کہاں ہے؟ تو میں نے آواز دی بی بی میں پیچھے بیٹھا ہوں. بولا کیوں پیچھے بیٹھے ہو, اترو اور میرے ساتھ آ کے بیٹھو. آپ یقین کریں میری ٹانگیں کانپ رہی تھیں. ہم عقیدت کے حد تک ان کو چاہتے تھے. ہماری وہ سیاسی لیڈر نہیں تھی, ہماری سیاسی بہن بھی تھی, ماں بھی تھی. راستے میں انہوں نے کہا کہ یہ تصور کرو کہ میں تمہاری پرائم منسٹر نہیں ہوں, میں تمہاری چیئرمین نہیں ہوں. آپ یہ بتاؤ کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں. اب میں شش و پنج میں پڑ گیا کہ کیا کہوں, اور نہ مجھے کوئی اتنی معلومات تھی. میں نے اپنے طور پہ ان سے کہا کہ بی بی آپ یقین کریں کہ بالکل میں نے اپنے ذہن سے بات کی جو غلط تھی. میں نے کہا جی لوگ کہتے ہیں آپ کنجوس ہیں. تو کہنے کیسے؟ آپ یقین کریں کہ میں نے جان چھڑانے کے لیے کہا کہ جی اب دال بھی جو بچتی ہے وہ رکھتی ہیں فریج میں. تو پتہ ہے انہوں نے یہ جواب دیا کہ دیکھو جو میں کھاتی ہوں میرے پورے ہاؤس میں لوگ کھاتے ہیں. میں گوشت کھاتی ہوں تو وہ بھی کھاتے ہیں, میں دال کھاتی ہوں تو وہ بھی دال کھاتے ہیں, لیکن یہ رزق ہے, میں پھینک دوں باہر. تو اس قسم کی بڑے بڑے واقعات ہوتے تھے. آپ یقین کریں اسٹرگل میں ہم ساتھ تھے. اب یہ جو 18 اکتوبر کا سانحہ تھا, آپ یقین کریں کہ جس طرح بلاسٹ ہوا اور ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ لوگ بجائے بھاگنے کے اپنے چیئرپرسن کو چاروں طرف سے گھیرا انہوں نے کہ ان کو کوئی تکلیف نہ ہو, ان کو کوئی نقصان نہ ہو. دوسرا بلاسٹ ہوا, سب سے زیادہ بندے وہ مرے جو ان کے گاڑی کے ارد گرد تھے. دوسرے دن رات کو انہوں نے فون کیا ہمیں کہ صبح 9 بجے آؤ. ہم وہاں گئے تو لوگ بیٹھے ہوئے تھے نیچے زمین پہ, کچھ دو بندے, بہت سارے ہمارے پارٹی کے لوگ تھے. تو وہ ان کو محترمہ کو کہہ رہے تھے کہ یہ آپ کو دیکھیں مارنے کا اٹیک کر چکے ہیں اور آپ 15-20 دن جو ہے نا ہاؤس سے باہر نہ نکلیں. آپ یقین کریں ان کو کہا کیوں تم لوگ مجھے اپنے عوام سے دور رکھنا چاہتے ہو؟ میرے لوگ مرے ہیں, میرے لوگ زخمی ہوئے ہیں. 9 بجے ہمیں لے کے یہ سیدھی جناح ہاسپٹل گئیں. وہاں بہت سارے زخمی تھے, ایک ایک سے ملی. اس کے بعد لیاری میں ایک شہید ہوا تھا, اس کی شہادت پہ گئیں. ایسی بہادر خاتون ہم نے بھی نہیں دیکھی. آپ یقین کریں کہ جب یہ ہاؤس نہیں تھا, 70 کلفٹن میں رہتی تھی, چاروں طرف سے پولیس نے گھیرا کیا. ہم نے لیاری میں جلسہ کرنا تھا. بڑے ٹاپ کے لوگ تھے اس میں, شہرباز مزاری, آپ غوث بخش بزنجو, بڑے بڑے جو ایم آر ڈی کے حصے دار تھے. کوئی وہاں لیاری نہ پہنچ سکا, لیکن محترمہ ڈاجز دیتی ہوئی کہاں لیاری کہاں شہید ملت روڈ سے ادھر ادھر سے ہوتے ہوئے ہم لیاری پہنچے. وہاں اتنی شیلنگ ہوئی حد سے زیادہ, لیکن محترمہ نے
गिरफ्तारी अगर दी तो 70 क्लिफ बना के दी। तो हमें ये तकलीफ़ें बर्दाश्त हैं। मोहतरमा को आप यकीन करें, किसी खातून जिसकी उम्र 18 साल हो, आप उसे सेंट्रल जेल हैदराबाद सक्खर में रखें। सक्खर के जेल में लोग जाने से रिश्वत दे के दूसरे जेलों में जाना चाहते हैं। वो तंदूर होता है, आप अगर यूँ दीवार पे हाथ रखें तो आपका हाथ जलेगा। मोहतरमा कान में बेचारी को बहुत सख्त तकलीफ़ थी, फ़र्श पे सोती थी, कोई तकिया नहीं। वहाँ से बिजिंजो ने इनको बर्दाश्ती के थ्रू ख़त लिखा सिगरेट के पैकेट पे कि बीबी आप, हमें सुना बड़ी तकलीफ़ में आप, हम आपको ठंडा पानी भी पहुँचाते हैं और खाना भी पहुँचाते हैं। उसने कहा नहीं, मेरे अज़्म को आप कमज़ोर न करो, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। तो आप यकीन करें 5 साल जेल, सक्खर जेल काटना कोई मामूली बात थोड़ी है। यहाँ तो ऐसे भी हमारे लीडर हैं जो 3 महीने में रो दिए थे। देखें, वो एक अच्छी खातून थी, हम्बुल खातून थी, बहादुर खातून थी। जोश और वलवला हमने उनसे सीखा। हर अल्लाह ताला ने उनको हर किस्म की फ़जीलत दी थी। वो कारकुन को जानती थी, वो लोगों को जानती थी, पहचानती थी। हमें MRD की तहरीक में कहा गया कि हर हफ्ते 2 आदमी गिरफ्तारियां देंगे। तो हम कमेटी होती थी, उसमें फ़ैसला करते थे कि ये 2 आदमी गिरफ़्तार होंगे। हम बाहर निकलते थे तो लोग हमें नाराज़ होते थे कि ये आपके रिश्तेदार थे जो जिनको गिरफ्तारियां दे रहे, हमें क्यों नहीं कहते हो गिरफ्तारियां दो। तो आप ये देखें, ये कारकुनों का वलवला था, ये जोश था। और वो फौजी आमिर का जो दौर था ना, आप यकीन करें, ये आपको तस्वुर भी नहीं होगा। हमने तो अपनी आंखों से देखा कि किस तरह तशद्दुद किया जाता था, किस तरह वो किया जाता था। ये हमारा बुनियादी दिन है, इसी दिन पार्टी की बुनियाद रखी गई। आपको मैं सबसे पहले बात बताऊं कि ये जो कन्वेंशन था, भुट्टो साहब ने लाहौर को चूज़ किया कि हम यहाँ कन्वेंशन करेंगे। लाहौर के सारे होटलों ने इनकार कर दिया कि जी हम आपको नहीं कन्वेंशन होने देंगे। इसी तरह शादी हाल थे, इसी तरह जो मलक और चौधरी थे पंजाब के, उन्होंने साफ इनकार किया जी हम माजरत ख्वाएँ, हम नहीं करने देंगे। तो डॉक्टर मुबशिर हसन हमारा सेक्रेटरी जनरल था, उसके घर पे ये जो मीटिंग हुई, 2 दिन का इजलास था और 4 सिटिंग्स हुई। उसमें ये तमाम बातें तय की गईं, बड़े बहस मुबाहिसे के बाद। तो मकसद ये कि आप ये समझें कि हमारा बुनियादी दस्तूर है, हमारी इब्तिदा पार्टी की वहाँ से शुरू हुई। अगर उसको पूरा पढ़ें, ये 54 पेज पे है। जो करारदादें हैं, 7 करारदादें हैं। एक करारदाद तो ये थी कि हमने पार्टी का नाम क्या रखना था। सब ने मुतफ़िक़ा कहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। झंडे के कलर क्या थे? अच्छा, झंडे के कलर 3 थे। जो पहला कलर था लाल, वो था सुर्ख इनकलाब और खूनो खराबा। बीच में जो कलर था ब्लैक, वो थी गुर्बत, इफलास, भूख, बीमारी। तीसरा जो था हरा रंग था, तो हरा रंग से ये मुराद थी कि खुशहाली और जमहूरियत पसंदी। ये 3 कलर थे। उसके बाद फिर जो मैंने आपको बताया कि बुनियादी स्लोगन्स थे हमारे, जमहूरियत हमारी सियासत है, सोशलिज़म हमारी मईशत है, इसी तरह ताकत का सरचश्मा अवाम है, ये वहाँ तय हुआ। उसके बाद बाकी जो 7 हैं, वो करारदादें इतनी वाज़े और बड़ी हैं कि मैं आपको बयान भी नहीं कर सकता। 54 पेज पे वो मुश्तमिल है। हमें एक राह दिखाई गई, राह का तयन किया गया कि किस तरह हम आगे बढ़ें, किस तरह हम आवाम की खिदमत करें। ये तमाम चीज़ें उसमें हैं। मोतबर किस्म के लोग थे, वो वोट देते थे, बाकी ना औरत देती थी ना मर्द देता था। फिर तहरीर और तकरीर की बिल्कुल पाबंदी थी। कहीं आप इज्तिमा नहीं कर सकते थे, कहीं आप हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं बातें कर सकते थे। ये सब बातें हमें इस वजह से ही पार्टी बनी कि जब जुल्म और ज़्यादती इंतहा पहुँची, जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं थी। ये सब बातें देखी, फिर हमने अमली हम मैदान में आए अपने उस बुनियादी मंशूर को देखते हुए। हमारे 2 मंशूर होते हैं। एक हमारा मंशूर है जो जिस पे रजिस्ट्रेशन होती है, एक बाकी मंशूर हमारे होते हैं जो इंतखाबी मंशूर होते हैं। हर 5 साल बाद हम अपना मंशूर देते हैं, जिसमें हम बताते हैं कि हम क्या करने जा रहे हैं पूरे मुल्क में। भुट्टो शहीद की शहादत के बाद पार्टी की भागदौड़ मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहिबा ने संभाली। आप ये देखें, वो दौर था जो बहुत सारे हमारे अंकल जो भुट्टो साहब के रफ़ीक थे, वो पार्टी को छोड़ गए। इन्होंने ARD की तहरीक शुरू की और यकीन जानिए कि अगर ये हिस्सा न लेती तो शायद पार्टी का नामो निशान भी नहीं होता। और जिस तरह इस खातून ने हिम्मत और बहादुरी से मुकाबला किया फ़ौजी आमरों का, उसकी तारीख़ी मिसाल कहीं भी नहीं मिलती।
آپ یقین کریں آپ کو دیکھا ہوگا کس طرح ان کو لاہور کے اسٹیڈیم میں لاٹھیوں سے مارا گیا اور زخمی کیا گیا. اس کے باوجود MRD کی تحریک میں انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا, یہاں تک کہ جیلوں کی صعوبتیں برداشت کیں, اور باوجود اس کے کہ وہ سخت علیل تھی. تو بہادری کا نام تو ہم یہ کہتے ہیں بھٹو خاندان ہے. جس طرح انہوں نے بہادری کے وہ کیے, آپ یقین کریں ہم چشمدید گواہ ہیں کہ کیا کیا واقعے, کس طرح پولیس ہمیں مارتی تھی, کس طرح ان کو تنگ کرتی تھی, کس طرح ان کو جیلوں میں ڈالی جاتی تھی. اور کبھی انہوں نے کسی کے آگے اپیل نہیں کی. دنیا کے لوگوں نے جا کر کہا ان کو, فوجی عامر کے لوگوں نے جا کر نے کہا کہ آپ باہر چلے جائیں, ہم آپ کو سارے کیسز بھی معاف کرتے ہیں, آپ چلی جائیں یہاں سے, ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. لیکن وہ نہیں گئیں, اپنے ملک میں رہیں. بھٹو شہید سے بھی زیادہ بہادر محترمہ بے نظیر بھٹو تھی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں اپنی مثال, وہ ہم پر بہت مہربان تھی, اتنی مہربان تھی, خدا گواہ ہے کہ ہماری اتنی حیثیت نہیں تھی. ہمیں یہ ضرور ہوتا تھا کہ ہر MNA کو MPA کو بلا کے کہتی تھی آپ اپنے حلقے میں کتنی دفعہ گئے ہو, آپ نے اپنے حلقے میں کیا کیا کام کرائے ہیں. تو میری حجت تھی جو مجھے نہیں کہنی چاہیے تھی. میں نے ان سے کہا کہ بی بی آپ پرائم منسٹر ہیں. بولا ہاں کیوں. میں نے کہا جی آپ کے حلقے میں کتنے ڈگری کالج ہیں. تو بولی ایک بھی نہیں. تو میں نے کہا میرے حلقے میں 4 ڈگری کالج میں نے بنائے. تو ایک دم ہنسی. میں نے کہا یہ پیسے آپ نے دیے, کوئی میں اپنے گھر سے نہیں لایا ہوں. تو حیران ہو گئی, اچھا 4 ڈگری کالج. میں نے کہا جی کمپلیٹ بلڈنگ ہوئی ہے. مجھ پر اتنی مہربان تھی کہ ایجوکیشن کے حوالے سے میں نے تاریخی کام کیے. 129 پرائمری بلڈنگز بنائیں اسکول کی, 21 سنگل سیکشن ہائی اسکول 6ٹھی جماعت سے انٹر تک بنائے. اسی طرح پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹس بنائے. بہت ساری وہ سب فنڈ وہ دیتی تھیں اور خوش ہوتی تھیں. یہ کوٹ کرتی تھیں کہ جناب دیکھیں وہ ایک آدمی آتا ہے, کبھی نہیں کہتا کہ مجھے بیٹے کو نوکری دو, مجھے پلاٹ دے دو, مجھے پیسے دے دو. جب بھی آتا ہے اپنے حلقے کے کام لے کے آتا ہے. تو وہ خدا انہیں جنت نصیب کرے, بہت مہربان خاتون تھی.